हे गाइस, अस्सलाम वालेकुम, इट्स मी मोहम्मद आफाक खान। उम्मीद करता हूं कि आप सब ईमान और सेहत की बेहतरीन हालत में होंगे। मेरे दोस्तों, इस वीडियो में मैं ये दावे के साथ बात कह सकता हूं कि मैं सबूत और शवाहिद की बुनियाद पर आपके सामने ये साबित करके बताऊंगा कि किस तरीके से ये यहूदी और अमेरिका पाकिस्तान में उलमा के खिलाफ, इस्लाम के खिलाफ साजिशें कर रहे हैं। आपको ये बात बड़ी फनी लग रही होगी कि देखो यूट्यूबर आगे बड़ी बड़ी बातें कर रहा है, लेकिन एक सहाफ़ी होने के नाते मैं आपके सामने सबूत भी पेश करूंगा। हमें बड़ी हंसी आती थी, मजाक लगता था जब उलमा कहते थे कि यहूदियों की साजिश है। हम ये जवाब देते थे कि यार यहूदियों को या अमेरिका सुपर पावर को क्या पड़ी है कि वो पाकिस्तान में किसी मस्जिद के इमाम के पीछे साजिश करेगा। ये बात साबित हो चुकी है, अब गौर से सुनिएगा। एक ऑर्गेनाइजेशन है, रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन रैंड कोऑपरेशन के नाम से, जो कि बहुत बड़ी ऑर्गेनाइजेशन है, 50 से ज्यादा मुख्तलिफ ममालिक में काम कर रही है। मैंने इसका ये स्क्रीनशॉट भी लगा दिया है, इसका लिंक भी मैंने यूट्यूब की वीडियो में डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। इन्होंने जी मुसलमानों पर रिसर्च की और रिसर्च के जो इन्होंने आर्टिकल लिखा उसका नाम है इस्लामिक फंडामेंटलिज्म इन पाकिस्तान। इसमें उन्होंने मुसलमानों को 4 हिस्सों में तकसीम किया। बात को आगे बढ़ाऊं इससे पहले तो ये डॉक्टर इसरार अहमद ने भी यही बात और इस चीज़ की बात अपने मुख्तलिफ तकारीर में कर चुके हैं, लेकिन चूंकि मेरे हाथ में आज ये रैंड कोऑपरेशन की पूरी चीज़ आई है तो सोचा आप लोगों के साथ भी शेयर करता चलूँ। इन्होंने 4 हिस्सों में तकसीम किया है जी मुसलमानों को। पहला है फंडामेंटलिस्ट, वो लोग जो कि इस्लामी निज़ाम चाहते हैं, जो कि इस्लाम को अपनी ज़िंदगी का हिस्सा बनाना चाहते हैं, जो कि इस्लामी निज़ाम के तौर पर मुल्क को चलाना चाहते हैं। ये सबसे बड़ा मसला है उनके लिए। दूसरे पे है जी ट्रेडिशनलिस्ट, जो कि हमारे उलमा हैं। ये 2 लोग इनके लिए बड़ा मसला है और ये चाहते हैं कि ये जो 2 सोच रखने वाले लोग हैं ये एक दूसरे से दूर रहें। एक तो वो जो इस्लामी निज़ाम कायम करना चाहते हैं, दूसरे वो जिनकी आवाम तक ईजीली अप्रोच है। मिसाल के तौर पे अगर एक मुसलमान है, वो बस अपनी नमाज पढ़ता है, आता है, किसी से कुछ नहीं कहता। यहाँ बरतानी में बड़ी बड़ी मसाजिद बनी हुई, किसी को कोई मसला इसलिए नहीं है कि भाई इनका काम है जाकर नमाज पढ़े, नमाज पढ़ के वापस आ जाए। मसला तब शुरू होगा जब ये इस्लामी निज़ाम की बात करेंगे, जब ये हक के लिए खड़े होंगे, जब ये जुल्म के खिलाफ खड़े होंगे, जब ये बेहयाई के खिलाफ खड़े होंगे, तब मसला होगा। वरना तो मुसलमान दिन में 50 नमाजें पढ़े, इनको कोई मसला नहीं है। अब जो उलमा है इनसे क्या मसला है? इनसे मसला ये है कि जी चूंकि हमारे दीन में ये नमाज फ़र्ज है और स्पेशली जुम्मे की नमाज के लिए अवाम को वैसे भी मस्जिद जाना पड़ता है, वहाँ पर उलमा का और अवाम का कनेक्शन बहुत आसान है। इनका ये मकसद है कि किसी तरीके से इन मुसलमानों को उलमा से दूर कर दिया जाए, और ये एक हद तक बदकिस्मती से कामयाब भी हो चुके हैं कि हम एक इमाम के पीछे नमाज पढ़ते हैं, लेकिन फिर उसी इमाम के पीछे हम बातें भी करते हैं, हम उसके जुम्मे का बयान सुनते हैं, फिर उसी को बेवकूफ़ भी कहते हैं। ये हमारी बदकिस्मती, हमारा अलमिया, क्योंकि हमें इस तरीके से ब्रेन वॉश कर लिया गया है। मैं एक मिसाल देना चाहूँगा सियासत से बालाताक होकर, क्योंकि पाकिस्तान में एक ही मौलवी है जो कि एक बहुत बड़े सियासतदान है, मौलाना फजल रहमान साहब। अब इनकी मिसाल सुनिएगा। जब एक ज़माने में सोशल मीडिया नहीं था, इसके बावजूद इनके जलसों में इतनी बड़ी तादाद में लोग कैसे पहुँच जाते थे। अब रिसेंट बात कर लेते हैं। रिसेंटली पिछली दफा इलेक्शन में तमाम पाकिस्तान की बड़ी पॉलिटिकल पार्टीज ने करोड़ों रुपए लगाकर 9 बजे बड़ी बड़ी खबरों के प्राइम टाइम पर अपने इश्तिहारात चलवाए जलसों के लिए, लेकिन मौलाना फजल रहमान साहब की पार्टी ने कोई इश्तिहार नहीं चलाया, बस चंद बैनर लगाया, व्हाट्सएप के जरिए लोगों को बुलाया। फिर भी आवाम का समंदर कैसे उमड़ आया? क्योंकि उनकी पार्टी में वो लोग शामिल हैं जो कि उलमा है, और उलमा का आवाम से कनेक्शन बहुत आसान है। तो इनके लिए सबसे बड़ा खतरा वो है कि कोई मौलवी पावर में ना आ जाए, कोई मौलवी सियासत में ना आ जाए, चाहे वो मौलाना फजल रहमान साहब हो या कोई भी हो। इनको मौलवी माइंडेड लोगों से मसला है, क्योंकि ये अवाम में बिल्कुल इन्वॉल्व होते हैं, और अगर ये सियासत में आ गए तो ऑब्वियसली पावर में आएंगे। पावर में आने के बाद ये वो इस्लामी निज़ाम कायम करेंगे, और इनको यही खतरा है जो कि अफगानिस्तान में हुआ। इनके ये खतरात बहुत पहले से थे, ये रिसर्चेज कई सालों से होती आ रही है, कोई पहली दफ़ा नहीं हुई है। अब इन्होंने क्या किया कि किस तरीके से अवाम से उलमा को दूर करें। इन्होंने आसान हल निकाले कि भाई पहले इनको जो है किसी तरीके से अवाम से दूर किया जाए, तो अवाम को उलमा को बदनाम करना शुरू कर दिया। आपने अगर नोट किया हो, अगर ये टेररिस्ट की बात करते हैं, किसी दहशतगर्द की तस्वीर दिखाते हैं, तो मेरी तस्वीर क्यों नहीं दिखाते? अगर आपको मुसलमानों को बदनाम करना है, मेरी दिखा दो, किसी अच्छे एक्टर की दिखा दो। बड़ा खूबसूरत लोग पाकिस्तान में मौजूद हैं, लेकिन जानबूझकर दाढ़ी पगड़ी वाले की तस्वीर क्यों दिखाते हैं कि ये गेटअप से, इस दाढ़ी पगड़ी से लोग दूर हो जाएं, किसी तरीके से इनका एक कनेक्शन खत्म हो जाए। पहले इन्होंने उलमा से दूर किया, फिर यहां पर रुके नहीं, फिर उलमा को बदनाम करना शुरू कर दिया। दूसरे आपस में फिरकों वाली बातें शुरू हो गई। ऐसे लोग जो उलमा के गेटअप में आकर खुद को जो है मुहद्दिसीन कहलाने लगे, जो कि भाई हम उलमा से बड़े अच्छे हैं, हम उलमा से बड़े अच्छे हैं, और अवाम इन बातों में आती गई। हमें ब्रेन वॉश किया गया प्रिंट मीडिया के जरिए, सोशल मीडिया के जरिए, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के जरिए।
آپ مجھے بتائیں اسلامی جمہوریہ پاکستان میں کسی ایک بڑے چینل کا نام بتا رہے جب پرائم ٹائم پر کہیں اسلام سکھایا جاتا ہو, کہیں کسی مولوی کو بلا کر اسلام کی دین کی باتیں ہوتی ہوں پرائم ٹائم میں کوئی بڑی بات, ایسا بالکل بھی نہیں ہوتا, کیونکہ ہمیں دور رکھنا شروع کر دیا ہے علماء سے, اور لیکن ہم بدقسمتی سے اس بات سے ناواقف ہیں. ایک اور بات آپ ذرا غور سے سوچئے گا, اپنے والدین سے پوچھئے گا کہ علماء نے کیا کیا ہے. بھائی مسلمان تو ہم سارے ایک ہی گنگا میں نہا رہے ہیں نا, ہم سب غلط کرتے ہیں, ہم سب کرپشن کرتے ہیں, لیکن بدنام صرف علماء کیوں ہو گئے ہیں؟ کیوں ان 20 سالوں میں علماء کو بالکل الٹ کے بدنام کر دیا گیا؟ 20 سال پہلے بھی یہی علماء موجود تھے, یہی دین پڑھتے تھے, یہی کتابیں پڑھتے تھے, یہی مدارس پڑھتے تھے, ان کا ایک مقام تھا, مقام آج بھی, لیکن ہم عزت کیوں نہیں کر رہے ہیں؟ ذرا تھنک اباؤٹ اٹ کہ ہمیں کس طریقے سے برین واش کر لیا گیا ہے کہ ہم علماء سے خود کو زیادہ عقل مند سمجھنے لگے ہیں. ہمیں دین سیکھنے کے لیے علماء کی ضرورت نہیں ہے. یہ اس طرح کی باتیں انہوں نے لانے شروع کر دی کہ دین سیکھنے کے لیے علماء کے پاس جانے کی ضرورت نہیں ہے, خود پڑھ لو, خود پڑھ لو, خود پڑھ لو, تاکہ ہم علماء سے دور ہو جائیں. یہ نعرے کوئی ایسے ہی نہیں اٹھ کے آ گئے, یہ باقاعدہ بنائے گئے ہیں, بیٹھ کر ریسرچ کی گئی ہے, 80 پیجز کی ریسرچ ہے, آپ پڑھیے گا آپ حیران رہ جائیں گے. خیر, اس کے بعد انہوں نے کیا کیا؟ اس کے بعد ہے جو تیسرا حصہ ہے, یہ ہے ماڈرنسٹ. وہ لوگ جو بھائی مسلمان تو کہلانا چاہتے ہیں, لیکن وہ کہتے ہیں کہ بھائی کوئی بھی تہذیب ہو, کوئی بھی ثقافت ہو, ہمیں کوئی مسئلہ نہیں ہے, ہر چیز کو ویلکم کرنا چاہیے. آخر میں سیکولرسٹ, جن سے ان کو کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے. اب آپ نے دیکھا ہوگا کہ یہ کون سے مسلمان مغربی ممالک میں بڑے ہی زیادہ مشہور ہیں. ہر وہ مسلمان زیادہ سے زیادہ مشہور ان کے سر پہ بیٹھا ہوگا جنہوں نے کسی طریقے سے اسلام کو نقصان پہنچایا ہوگا, جس نے ہماری تہذیب کو بدنام کیا ہوگا. میں کسی کا نام نہیں لینا چاہتا, آپ خود ذرا سوچ لیجئے کہ اگر کسی کو آسکر ملا ہے, یا کسی کو سر پر بٹھایا ہے, یا کسی کو جو ہے مفت میں انہوں نے سٹیزن شپ دے دی ہے, کیوں دی ہے, کس بنیادوں پر دی ہے؟ جب آپ سوچیں گے, غور کریں گے, تو وہ بات مڑ کر راؤنڈ اباؤٹ کی طرح اسلام پر ہی آ جائے گی. میرے دوستو, آپ لوگوں سے میری یہ گزارش ہے کہ سیاست سے بالا طاق ہو کر صرف ایک چیز سوچے تو صحیح کہ اتنی تعداد میں علماء موجود ہیں, اتنی تعداد میں مدارس موجود ہیں, کون سا مسلمان ہے جو کہ کوئی نہ کوئی کسی نہ کسی ایک عالم کی تو قدر کرتا ہوگا؟ پھر بھی یہ پاور میں کیوں نہیں آ سکتے ہیں؟ پھر بھی کیوں ہمارا معاشرہ اتنا تباہ ہوتا جا رہا ہے؟ آپ دیکھیں تو صحیح, یوتھ کتنی تباہ ہو چکی ہے. ہم سوشل میڈیا پر آ کر کیا کچھ نہیں کرتے ہیں. ہمارے معاشرے کو تباہ کرنے کی وجہ صرف اور صرف یہ تھی میرے دوستوں کہ جب معاشرے کو تباہ کیا جائے گا, جب معاشرے کو دنیا میں انوالو کر لیا جائے گا, پھر کون پاگل ہے ظلم کے خلاف کھڑا ہوگا؟ میری ایک اچھی جاب چل رہی ہے, اچھے خاصے پیسے کما رہا ہوں, جو نا کھل کے گھوم رہا ہوں, مجھے کیا مسئلہ ہے؟ کوئی ظلم کرے تو کرے, میری زندگی تو ٹھیک ہے. یہاں پر یہی کانسیپٹ ہے, کوئی ظلم کرتا ہے تو کرے, بھائی میری زندگی تو ٹھیک ہے نا. بدقسمتی سے یہ کانسیپٹ مسلمانوں میں بھی آ گیا ہے. بھائی میں انگلینڈ میں بیٹھا ہوں, انگلینڈ کوئی بات نہیں, پوری دنیا میں جا کے وہ بمباریاں کرتا پھرے, میری زندگی تو ٹھیک ہے, تو مجھے کیا لینا دینا؟ یہ مسلمان کا شیوا ہے ہی نہیں. اس کی سب سے بڑی مثال میں دوبارہ کہوں گا, افغانستان کی مثال دیکھ لیجئے کہ اسلامی نظام کی خاطر کتنی قربانیاں دینی پڑی, کتنا بدنام کرنا پڑا. مانا کہ وہ پتھر میں تبدیل کر دیا گیا افغانستان کو, لیکن وہ دوبارہ سے بلڈ اپ ہونے لگے ہیں. اینڈ the only reason is they stood up for what they wanted. میری آپ لوگوں سے گزارش ہے کہ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کیجیے گا. ویڈیو ذرا لمبی ہو گئی ہے, لیکن اگر آپ اپنے معاشرے کی قدر کرتے ہیں, علماء کی قدر کرتے ہیں, اسلام کی قدر کرتے ہیں, سیاست سے بالا طاق ہو کر اگر آپ میری بات کو ذرا سے بھی سمجھ سکتے ہیں, تو اس ویڈیو کو شیئر کیجیے گا اور اپنے دوستوں تک ضرور پہنچائیے گا, تاکہ ہم سب اس بات سے باخبر ہو جائیں کہ یہ جو یہودی سازش ہے یہ کوئی جھوٹی بات نہیں, بلکہ یہ 100% سچ ہے. لنکس کے لیے ڈسکرپشن میں جا کر تمام کی تمام کلپس اور تمام کی تمام اسکرین شاٹس اور ویب سائٹ اور آرٹیکلس خود پڑھ لیجیے گا. تھینک یو ویری مچ, ٹیک کیئر, اللہ حافظ.